ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की अगली किस्त में एक ऐसा तूफ़ान आने वाला है जो आपके दिलों को हिलाकर रख देगा। तसव्वुर कीजिए, एक लड़का जो अपनी मोहब्बत के लिए सब कुछ कुर्बान करने को तैयार है और एक लड़की जो अब तक नफ़रत की दीवारों में कैद थी, अब आहिस्ता आहिस्ता इस दीवार को तोड़ने लगी है। क्या ये मोहब्बत की फ़तह होगी या दिल टूटने की दास्तान? ये है एक ऐसी कहानी जो आपकी रातों की नींद उड़ा देगी। जहाँ जज़्बात का समंदर उमड़ आया है और हर लम्हा एक नया सनसनीखेज़ मोड़ ले रहा है। तैयार हो जाएं क्योंकि ये किस्त आपकी ज़िंदगी का सबसे यादगार लम्हा बनने वाली है। आइए तफ़सील से देखते हैं कि क्या होने वाला है। कामयार जो पहले से ही आयरा के लिए पागल है, अब इस पागलपन की इंतहा को छू रहा है। वो आयरा के सामने खड़ा होकर आंखों में आंसुओं का सैलाब लिए दिल की गहराइयों से निकलने वाली आवाज़ में कहता है, अगर तुम मुझे पसंद नहीं करती तो मैं लाइफ टाइम इंतज़ार करता रहता, और अगर तुम मुझे किसी एक लम्हे में भी पसंद कर लेती तो उसी एक लम्हे के सहारे मैं अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार लेता। उसकी आवाज़ में इतना दर्द है कि आस-पास की हवा भी साकित हो जाती है। आयरा जो अब तक कामयार की शक्ल देखने से भी गुरेज़ा थी, अब हैरत से उसका चेहरा देखती रहती है। उसकी आंखें वसी हो जाती हैं, दिल में एक अजीब सी हलचल मच जाती है। क्या ये मोहब्बत की पहली किरण है? कामयार जो उसके पीछे इस कदर दीवाना हो चुका है कि रातों को नींद नहीं आती, दिन को चैन नहीं मिलता, वो उसके लिए कुछ भी करने को तैयार है, चाहे दुनिया की सारी मुखालफतें सामने आ जाएं। पहले तो आयरा ने कामयार के साथ जो कुछ किया था उसे नज़रअंदाज किया, उसकी मोहब्बत को मजाक बनाया, उसे दूर भगाने की कोशिशें की। लेकिन अब उसके दिल में एक नरम गोशा पैदा हो रहा है। वो सोचती है कि ये लड़का क्यों इतना मुखलिस है, क्यों इसकी आंखों में मेरे लिए इतनी मोहब्बत झलकती है। कुछ ना कुछ तो ज़रूर है जो मुझे इसकी तरफ खींच रहा है। आहिस्ता आहिस्ता आयरा के दिल में कामयार के लिए जज्बात उठने लगते हैं। वो खुद को रोकती है लेकिन दिल तो दिल है, वो सुनता कहाँ है। अब वो भी कामयार से मोहब्बत करने लगी है, लेकिन ये मोहब्बत अभी छुपी हुई है, एक छोटी सी चिंगारी की तरह जो किसी भी वक्त शोला बन सकती है। अब दोनों एक खूबसूरत रेस्टोरेंट में जाते हैं। रेस्टोरेंट की रोशनियां मध्यम हैं, पसे मंज़र में नरम मौसीकी बज रही है और मेज़ पर फूलों का गुलदस्ता रखा है। कामयार आयरा की आंखों में झांकते हुए कहता है, तुम्हें क्या पता कि तुम्हें खोने का डर क्या है? मैं जानता हूँ, क्योंकि मैं इस डर से गुजर चुका हूँ। हर रात मैं सोचता हूँ कि अगर तुम मुझसे दूर हो गई तो क्या होगा? मेरी जिंदगी खत्म हो जाएगी। उसकी आवाज़ लरज रही है, हाथ कांप रहे हैं। आयरा एक बार फिर कामयार को देखती रहती है, उसकी आंखें नम हो जाती हैं और बेइख्तियार एक मुस्कुराहट उसके होंठों पर आ जाती है। कामयार उसे मुस्कुराता देखकर खुद भी हंस पड़ता है। उसकी हंसी में खुशी का तूफान है, जैसे उसने दुनिया की सबसे बड़ी खुशी हासिल कर ली हो। वो जानता है कि आयरा के दिल में अब उसके लिए एक नरम गोशा पैदा हो गया है। कुछ ना कुछ तो ज़रूर है जो आयरा को उसकी तरफ माइल कर रहा है। वो सोचता है कि अब वक्त आ गया है, अब मोहब्बत की ये कहानी मुकम्मल होने वाली है। इधर कामयार अपने एक करीबी दोस्त से बात कर रहा है। दोस्त पूछता है कि क्या हो रहा है तेरे साथ? कामयार मुस्कुराकर कहता है, ये जो लड़की है ना, ये मेरी ज़िंदगी है। उसका इशारा आयरा की तरफ होता है। वो वाकई आयरा को अपनी ज़िंदगी मान चुका है। उसके बगैर वो एक लम्हा भी नहीं गुजार सकता। आहिस्ता आहिस्ता सबको पता चलने लगा है कि कामयार आयरा को पसंद करता है। नहीं, पसंद नहीं, दीवाना है। और आयरा को लेकर वो इतना ज़्यादा पॉसेसिव है कि कोई उसे देखे भी तो उसे बुरा लगता है। वो चाहता है कि आयरा सिर्फ़ उसकी हो, कोई और उसे देखे ना ही उसे छुए। यूनिवर्सिटी में तो हद हो जाती है। सबके सामने कामयार आयरा का हाथ पकड़ लेता है।
آئرہ حیرت سے کامیار کو دیکھتی رہتی ہے۔ اس کی آنکھیں وسیع ہو جاتی ہیں، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، لیکن وہ آگے سے کچھ نہیں کہتی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ بھی چاہتی ہے کہ اس کا ہاتھ کامیار کے ہاتھ میں رہے۔ وہ مسکرانے لگتی ہے، ایک شرمیلی مسکراہٹ جو کامیار کے دل کو چھو جاتی ہے۔ کامیار اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑے رکھتا ہے اور اسے وہاں لے جاتا ہے۔ یونیورسٹی کے سب لوگ دونوں کو دیکھتے رہتے ہیں، کچھ حسد سے، کچھ خوشی سے اور کچھ حیرت سے، لیکن کامیار کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کے لیے دنیا کی کوئی اہمیت نہیں، اس کے لیے صرف یہ ضروری ہے کہ آئرہ اس کے ساتھ ہے، اس کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں ہے، اور اس کی محبت کی یہ کہانی آگے بڑھ رہی ہے۔ اب تصور کیجئے یونیورسٹی کے کوریڈور میں، جہاں ہر طرف طلبہ کی ہلچل ہے، کامیار اور آئرہ ایک دوسرے کی آنکھوں میں کھوئے ہوئے چل رہے ہیں۔ کامیار کہتا ہے، آئرہ تم جانتی ہو کہ تم میرے لیے کیا ہو؟ تم میری سانس ہو، میرے دل کی دھڑکن ہو، تمہارے بغیر میں کچھ بھی نہیں۔ آئرہ شرما کر نظریں جھکا لیتی ہے، لیکن اس کی مسکراہٹ سب کچھ کہہ رہی ہوتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی یہ محبت ہے؟ کیا میں بھی اس سے اتنی ہی محبت کرتی ہوں؟ دوسری طرف کامیار کے دوست اسے چھیڑتے ہیں۔ ایک دوست کہتا ہے، یار تو پاگل ہو گیا ہے اس لڑکی کے پیچھے، کیا کام کر رہا ہے؟ کامیار ہنس کر جواب دیتا ہے، پاگل نہیں، دیوانہ ہوں، اور یہ دیوانگی مجھے زندہ رکھے ہوئے ہے۔ دوست حیران رہ جاتے ہیں کہ کامیار کیسے بدل گیا ہے۔ وہی لڑکا جو ہر وقت پارٹیوں اور تفریح میں مگن رہتا تھا، اب صرف آئرہ کی بات کرتا ہے۔ اب اگلی قسط کا ایک اور سنسنی خیز موڑ۔ آئرہ کی ایک دوست اسے کہتی ہے، آئرہ کیا ہو رہا ہے؟ کامیار تو تیرے پیچھے پاگل ہے، اور تو بھی اسے دیکھ کر مسکراتی ہے، کیا تو بھی اسے پسند کرنے لگی ہے؟ آئرہ شرما کر انکار کرتی ہے، لیکن اس کی آنکھیں سچ بول رہی ہوتی ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ ہاں، مجھے بھی کامیار اچھا لگنے لگا ہے۔ میں اس کی مخلصی، اس کی محبت کو مان چکی ہوں۔ کامیار اور آئرہ کی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ایک دن وہ پارک جاتے ہیں، پارک میں پھول کھلے ہیں، پرندے چہچہا رہے ہیں، اور ہوا میں محبت کی خوشبو ہے۔ کامیار آئرہ سے کہتا ہے، تم جانتی ہو میں نے تمہارے لیے کیا کیا نہیں کیا؟ راتوں کو جاگ کر تمہارے بارے میں سوچا، دن کو تمہارے خواب دیکھے۔ اب تم میرے ساتھ ہو تو لگتا ہے جیسے جنت مل گئی۔ آئرہ سن کر آنکھیں نم کر لیتی ہے۔ وہ کہتی ہے، کامیار مجھے بھی تم اچھے لگنے لگے ہو، لیکن کیا یہ محبت ہے؟ کامیار مسکرا کر کہتا ہے، ہاں یہ محبت ہے، اور یہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ اب جیسا کہ دونوں فیملیز میں شادی کی بات بھی ہو چکی ہے، کامیار کے پیرنٹس بھی بہت خوش ہیں کہ آئرہ کی وجہ سے کامیار میں اتنی پازیٹیو چینجز آئی ہیں، اور دوسری طرف آئرہ کے فادر تو آئرہ کے لیے بہت خوش ہیں، لیکن آئرہ کی ماں اس رشتے سے خوش نہیں ہے۔ اور جب آئرہ اپنی ماں کو کنونس کرنے کے لیے کہتی ہے کہ اب وہ بہت بدل گیا ہے، تو اس کی ماں اسے کہتی ہے کہ جو ایک بار بدل سکتا ہے وہ بار بار بھی بدل سکتا ہے۔ اور جس وقت کامیار کے پیرنٹس آئرہ کے گھر آتے ہیں، رشتہ ڈن ہوتا ہے، اس وقت کامیار کو دیکھ کر یوں ہی فیل ہوتا ہے جیسے کامیار آئرہ سے کسی چیز کا بدلہ لے رہا ہے۔ اب یہ تو ہمیں آنے والی ایپیسوڈز میں پتہ چلے گا کہ کامیار سچ میں آئرہ کے پیچھے اتنا پاگل ہے، یا پھر اپنی ریجیکشن اور تھپڑ کا بدلہ لینے کے لیے آئرہ کے ساتھ اس جھوٹی محبت کا ڈرامہ کر رہا ہے۔ جبکہ دوسری طرف خاور بھی بہت غصے میں ہے جب آن دا 11th hour اسے پتہ چلتا ہے کہ اب ہم آئرہ کے گھر رشتہ لے کے نہیں جا رہے، کیونکہ آئرہ کسی اور لڑکے کو پسند کرتی ہے۔ تو ناظرین، ڈرامے کی کہانی تو کافی سنسنی خیز اور انپریڈکٹیبل ہو چکی ہے۔ کمنٹس میں ضرور بتائیے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ کامیار اور آئرہ کی محبت خوشی سے مکمل ہوگی، یا پھر کوئی بڑا نیا ٹوئسٹ آئے گا جو سب کچھ ختم کر دے گا؟ مزید اپڈیٹس کے لیے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔